बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि रूस का पोलैंड पर हमले के बाद एक और जो है वो बड़ा सरप्राइज तबाहकुन बम्बारमेंट की गई है नाटो मुल्क के ऊपर, जिसके बाद नाज़रीन नाटो फौज ने रूसी जो तैयारे हैं उनके ऊपर हमला कर दिया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। यानी यूँ समझ लीजिए कि अब बाकायदा तौर पे जो यूरोप और नाटो इत्तेहाद जो है यानी पूरा उसकी रशिया के साथ जंग शुरू हो गई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि कतर में कुछ अहम गिरफ्तारियां हुई हैं। अब भारत का एक बार फिर गंदा और घिनौना चेहरा बेनकाब हो गया है कतर पर हमले के हवाले से। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि रशिया और यूक्रेन के दरमियान जंग जो है वो बड़ी ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर गई है। हुआ कुछ यूँ था कि नाज़रीन कल जो हमले हुए हैं यूक्रेन की जानिब से पहले अटैक किया गया और उसके बाद जो रशिया के 6 बमबार तैयारे हैं उन्होंने तबाही मचाई इसके तूलो अर्ज़ में, और इसके साथ ही तकरीबन 100 ड्रोन का हमला जो है वो इसके ऊपर किया रशिया के यूक्रेन के ऊपर। तो नाज़रीन उनमें से जो 3 ड्रोन्स हैं वो ये नाज़रीन खुदकुश बमबार ड्रोन थे जो कि पोलैंड की हुदूद को क्रॉस करके पोलैंड में दाखिल हुए और उनको निशाना बनाने वाले थे आम तनसीबात को, के साथ ही जो नाटो के एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं उन्होंने उन कामकाजी ड्रोन्स जो हैं उनको तबाह कर दिया। ऐसा दावा है पोलैंड का। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पोलैंड ने हंगामी तौर पे नाटो ममालिक की जो फोर्सेस के जो चीफ हैं उनके साथ मुलाकात की है और उन्होंने कहा है कि हमारी जो पॉलिसी है कि एक नाटो मुल्क के ऊपर हमला, पूरी के पूरे नाटो ममालिक के ऊपर हमला, उसी पॉलिसी के तहत अब जो है वो रशिया के ऊपर स्ट्राइक की जाए, रशिया के ऊपर हमला किया जाए। इस सिलसिले में नाज़रीन यूरोप जो है वो अब एक बड़े हमले के लिए तैयार है। रशिया नाज़रीन पहले भी वार्न कर चुका है, ख़ास तौर पे जो यूक्रेन के साथ जिनके बॉर्डर मिलते हैं उन ममालिक को, और उन्होंने कहा है कि अगर उन्होंने रशिया के ऊपर हमला करने की कोशिश की या फिर रशिया के खिलाफ सहूलतकारी करने की कोशिश की तो उनको नहीं छोड़ेंगे। मुमकिन तौर पे ये 3 ड्रोन जो हैं वो नाज़रीन ये जो अटैक के लिए पोलैंड की सरहद उन्होंने क्रॉस की है, ये गैर दानिस्ता तौर पे ये ड्रोन जो हैं वो उस साइड पे गए हों। अदरवाइज़ आपको पता है तकरीबन 100 ड्रोन का जो है वो अटैक चल रहा था यूक्रेन के ऊपर, तो उसमें फिर इस तरह की सिचुएशन समटाइम्स पैदा हो जाती है। अब उसके बाद नाज़रीन जो नाटो अफवाज हैं उन्होंने रशिया के खिलाफ बड़ा एक्शन लेने का ऐलान किया है और रशिया ने भी नाज़रीन अपने खौफनाक मिसाइलों के साथ जो है मुकम्मल तैयारी, ख़ास तौर पे जो आर्शनिक मिसाइल्स हैं उनके ज़रिए उन्होंने यूरोप के अहम तरीन ममालिक को निशाने पर ले लिया है। इनकी ख़ास तौर पे जो कमांड फोर्स है, ये न्यूक्लियर कमांड फोर्स, उनको भी एक्टिव किया गया है और कहा गया जी कि अगर ये जंग आगे बढ़ती है तो रशिया डू और डाई वाली पोजीशन में होगा, क्योंकि पूरे का पूरा नाटो इत्तेहाद उसके खिलाफ होगा। तो ऐसे में रशिया जो है वो अकेला तो होगा नहीं, बल्कि नाज़रीन जो ब्रिक्स ममालिक हैं उनमें से चाइना ख़ास तौर पे, उसके बाद ईरान है, वेनेजुएला है, वेनेजुएला के ऊपर ऑलरेडी अटैक लॉन्च हो चुका है अमेरिका की तरफ से। तो ये जो ममालिक हैं ये रशिया के साथ इस जंग में शामिल होंगे, लेकिन इन ममालिक के खिलाफ भी नाटो इत्तेहाद की जानिब से एक ही वक्त में जंग जो है वो शुरू की जा सकती है। तो नाज़रीन एक जो जंग का माहौल बना हुआ है वो एक बड़ी खौफनाक सूरत हाल में दाखिल हो चुका है। आलमी जंग, तीसरी आलमी जंग, और ये नाज़रीन रवायती यानी कन्वेंशनल वॉर हेड्स के साथ नहीं लड़ी जाएगी, बल्कि इसका जो नुक्ता इख्तिताम है वो एक बड़े खौफनाक जोहरी तसादुम की सूरत में सामने आ सकता है। तो ऐसी सूरत हाल से बचने के लिए डेफिनेटली जो यूरोपीय ममालिक हैं उनका तरीक़ाकार क्या होगा। अगर वो ये समझते हैं कि रशिया के ऊपर वो अटैक करके तो वो बच जाएंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। रशिया की जो न्यूक्लियर इनकी सबमरीन्स हैं वो इस वक्त यूरोपीय ममालिक और बरतानिया के इर्द गिर्द मौजूद हैं और उन्होंने भी वार्निंग दी है कि अगर कोई इस तरह की गलती करने की कोशिश की
تو پھر ان کے جو خوفناک پوسائیڈن بامز ہیں ان کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے یورپی ممالک، اور سمندر کے اندر ناظرین یہ پوسائیڈن بامز جو ہیں چلائے جاتے ہیں، اور اس کے بعد اس کا جو رد عمل ہے تقریباً 100 سے 300 میٹر اونچی لہریں پیدا ہو کے قدرتی طور پہ ایک ایسے سونامی کریٹ کرتی ہیں جو کہ ان ساحلی علاقوں کو مکمل طور پہ تباہ و برباد کر دیتی ہیں۔ تو یہ ایک طرح کی بڑی خوفناک چیز ہے جو رشیا کے پاس ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے جو آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، وہ خبر ہے ناظرین جو قطر کے اوپر اسرائیل کی جانب سے کیا جانے والا حملہ ہے۔ اس حوالے سے ناظرین ایک تو بڑی اور اہم ترین چیز جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل کے اوپر ہونے والے قطر کے اوپر ہونے والے اس حملے میں جہاں پہ امریکہ کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے کام کیا، وہیں پر ناظرین بھارت کا گھنونا چہرہ بھی بے نقاب ہوا ہے۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جو ایران کے اوپر حملہ ہوا تھا اس کے اندر بھی بھارتی جو موساد کے لیے کام کرنے والے، اسرائیل کے لیے کام کرنے والے ایجنٹس ہیں ان کی گرفتاری کے حوالے سے ڈیولپمنٹس ہوئی تھی، سامنے آئی تھی انفارمیشن، اور اس کے بعد اب جو ہے وہ یہاں پر بھی 3 بھارتی جاسوس جو ہیں جو موساد کے لیے کام کر رہے تھے ان کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ قطر کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے ناظرین انہیں رنگے ہاتھوں پکڑا، اور ان کے پاس جو شواہد سامنے آئے ہیں اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ حماس کے جو لیڈرز ہیں ان کی موجودگی اور اس کے بعد ان کی نقل و حرکت کے بارے میں جتنی بھی انفارمیشن ہے وہ ان جاسوسوں کی جانب سے اسرائیل کے ساتھ شیئر کی جا رہی تھی۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے قطر نے بھارت کے جو ہیں وہ بحرین نے بھی، قطر نے بھی بھارت کے کچھ جو نیول آفیسرز ہیں ان کو گرفتار کیا تھا، ان کو سزائے موت کے آرڈرز بھی دیے گئے تھے، لیکن بعد میں بھارت نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے ان کی جو سزائے موت تھی اس کو ختم کروایا اور عمر قید، اور اس کے بعد پھر اس کو وائنڈ اپ کروانے کے حوالے سے انہوں نے بڑی جو ہے وہ کوششیں کی تھیں۔ تو ناظرین بھارتی جہاں پہ بھی موجود ہوتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی ملک کے اندر ہیں، وہ اپنی بدنام زمانہ ایجنسی کے لیے جس کے بھی ملک کے لیے یعنی جہاں پہ رہ رہے ہوتے ہیں وہیں پر ان کے خلاف عمل کر رہے ہوتے ہیں، وہیں پر انہوں نے کوئی نہ کوئی گند ضرور گھولنا ہوتا ہے۔ اب جو قطر کے اندر رہنے والے بھارتی ہیں انہوں نے یہ قطر کے خلاف جو ہے یہ انتہائی گھنونا قدم اٹھایا ہے۔ اسی طرح سے انہوں نے جو ایران کی لیڈرشپ ہے ان کو بھی نشانہ بنانے میں کردار ادا کیا تھا۔ آپ کو یاد ہے کہ جو ایران کے صدر ابراہیم رئیسی ان کے ہیلی کاپٹر کے پاس جو ہے وہ آخری مرتبہ ایک بھارتی شہری جو ہے اس کو دیکھا گیا تھا جب ان کے طیارے نے ان کے ہیلی کاپٹر نے اڑان بھری تھی آذربائیجان سے۔ تو اس حوالے سے بھی چیزیں سامنے آئیں کہ اس میں بھارت کی جو خفیہ ایجنسی ہے وہ شامل ہو سکتی ہے اسرائیل کے لیے کام کرتے ہوئے، اور یہ ناظرین ان کی اصلیت ہے، یہ ان کا گھنونا چہرہ ہے جو پوری دنیا میں ایکسپوز ہو چکا ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جس طرح سے انہوں نے ایران میں رہتے ہوئے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے، افغانستان میں بیٹھ کے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے عرصہ دراز سے اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہے، تو وہ بھی چیزیں آن دی ریکارڈ موجود ہیں۔ تو اس میں کوئی شک، کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے کہ بھارت جو ہے وہ جہاں پہ بھی موجود ہے وہ اپنی موجودگی کا احساس دلاتا ہے کہ وہ ایک شیطان صفت ہے، اور اس نے ہر جگہ پہ شیطانی کرنی ہوتی ہے اور اپنا آپ ضرور دکھانا ہوتا ہے۔ تو بہرحال ناظرین آنے والے دنوں کے اندر مڈل ایسٹ میں بھارتیوں کے خلاف بھی ایکشن ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ بظاہر امریکہ جو ہے وہ چیزوں کو کہہ تو رہا ہے کہ بہتری کی جانب بڑھ رہی ہیں، لیکن بہتر ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ بھارت یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم نے اپنی اکڑ سے بڑے بڑوں کا ہم نے غرور توڑا ہے۔ تو اب بھی ایسا ہوگا تو ناظرین اب بھارت ٹوٹے گا دوسروں کو جو یہ توڑنے کے حوالے سے، جیسے انہوں نے مشرقی پاکستان کا معاملہ کیا، اس کے بعد یہ بلوچستان کے اندر شور شر برپا کرنے کی کوشش کریں، تو وہاں پہ بھی ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ اب یہ آنے والے کچھ ٹائم جو ہے وہ بھارت کے لیے کافی زیادہ کروشل ہو سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔